खामोशी बच्चों को करा दें, बड़ी मेहरबानी। बोल के चुप न कराएं, इशारे से चुप कराएं, बड़ी नवाज़िश आपकी। आप हज़रात मेरी बात पर तवज्जो फरमाएंगे। जिस चीज़ में भी मोहब्बत आ जाती है उस चीज़ का जायका खूबसूरत हो जाता है। आप किसी भी काम को अगर मुशक्क़त के साथ करते हैं, परेशानी के साथ करते हैं, बोझ समझ के करते हैं, तो वो काम आपको थका देता है। लेकिन उसी काम को अगर मोहब्बत से कर लिया जाए, वो काम थकन पैदा नहीं करता, आजमाइश पैदा नहीं करता। एक किसी उस्ताद का ख्याल ये है कि देखो कितनी थोड़ी तनख्वाह देते हैं, कोई ख़ास सहूलत भी नहीं देते, तालिब इल्म भी फरमा बरदार नहीं, फ़लाँ चीज़ में भी मसला है, फ़लाँ चीज़ में। ये बातें कर कर के इंसान अपने आप को तल्ख कर लेता है, कोफ्त में मुब्तला कर लेता है, उसे पढ़ने पढ़ाने का लुत्फ़ नहीं आता। लेकिन अगर उसका ये ज़हन बन जाए कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि अल्लाह ने मुझे उस्ताद बना के भेजा है, अब उसे जो जायका नसीब हो, अगरचे असातिज़ा के साथ जो खूबसूरत सलूक होना चाहिए माशरे में वो अपनी जगह ठीक है, लेकिन इस चीज़ को बुनियाद बना के अपने काम के अंदर इंसान को तलखी नहीं लानी चाहिए। आप जब भी खैर का रवैया किसी चीज़ के साथ भी इख्तियार करते हैं, नेकी करते हैं, तो मुश्किलात तो आती हैं। अब उस मुश्किल को भी अगर आप अपने लिए बाइसे अजर समझ कर वक्त गुजारेंगे तो वो चीज़ नफ़ा देगी। इसलिए हमारे दीन ने हमें ये कहा कि अल्लाह से भी प्यार करो, रसूलुल्लाह से भी प्यार करो। मोहब्बत करोगे ना अल्लाह रसूल से सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला जल्ला शानुहु से, हुजूर सैयद आलम अलैहिस्सलाम से प्यार करोगे तो दीन पे अमल करना खूबसूरत हो जाएगा। इको ज़रा कम कर देंगे इसकी। आप महसूस करेंगे कि नमाज पढ़ने में करार आता है, मस्जिद जाना सुकून वाला हो गया। ये अल्लाह के जितने बंदे थे ना जिन्हें रब रसूल से प्यार हो गया था, 30 जिल्दों में किताबें लिख गए, वो जो आज लोगों से पढ़ी नहीं जाती, यानी इतना पढ़ना लोग मुश्किल महसूस करते हैं कि इसे पढ़े कैसे। वो मोहब्बत में लिख रहे थे, लिखते गए लिखते गए लिखते गए, थकावट भी कोई नहीं हुई, नींद भी कोई नहीं आई। प्यार करें अल्लाह रसूल से। अल्लाह ताला ने ना हमारा जो नबी पाक के साथ रिश्ता बयान किया ना, उसकी हसासियत को समझें। रिश्ते बंदे के ढेर सारे होते हैं, सारे हसास नहीं होते। बड़े सारे लोग दुख सुनाते हैं, बंदा रोता नहीं, लेकिन कभी वो परदेश में अपनी बेटी को टेलीफोन करे, जी मुझसे कुछ कर। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। मैं तस्वीरें खिंचाते आया नहीं, अगर फ़ोटो चाहिए थी तो फ़ोटो खींच के भेज देते, काम चल जाता ना। मैं मूवी बनवाने आया हूँ तो फिर तो ठीक था, एक बंदा भेज देते, मूवी बनाते, आपको दे देता, आराम से बैठे। मैं तो बात करने कराने आया हूँ, आप लोग सुकून से बैठे। अल्लाह आपको महंगे महंगे मोबाइल दे, पर चलो मेरी बात भी तो सुने ना आप हज़रात। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। मतलब थोड़ी सी चलो असर करे ना करे, सुन तो ले मेरी फरियाद। और नहीं है दाद का तालिब ये बंदा आज़ाद। अल्लाह ताला फजल करे, ना आपसे दाद चाहिए ना इमदाद चाहिए, हमें तो फ़कत बात सुनानी है, तो चलो वो तो सुन ले तवज्जो के साथ। तो आप हज़रात गौर करेंगे मेरी बात पर। अजीज़ भाई, हर एक रिश्ता हसास नहीं होता, हर एक की बात पर बंदा परेशान नहीं होता, लेकिन बेटी की बात आए तो बड़े बड़े रो पड़ते हैं। रिश्ता हसास है ना। अम्मा की बात आए तो बड़े बड़े रो पड़ते हैं, वतन की देश की बात आए तो बड़े बड़े रो पड़ते हैं। हसास रिश्ता है हमारा ना। कुरान पाक ने नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ जो रिश्ता बयान किया वो हसास है। कहा अन नबी वौला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम, फरमाया ये नबी मोमिनों की जानों से भी उनके ज्यादा करीब है। इसकी आप हसासियत देखें ना। ये जो हुजूर के नाम पर आंसू आते हैं, ये जो उनके नाम पर मर मिटने को जी चाहता है, ये जो उन्हीं के तसव्वुर में जीने को जी चाहता है, उन्हीं की बात करने को जी चाहता है, उन्हीं की माला जपने को जी चाहता है, उन्हीं के तज़किरों में मर जाने को जी चाहता है। ये जो जी चाहता है ना कि कब्र में भी गए हैं तो मदीने वाले आपकी ज़ियारत के लिए आए हैं। और हश्र की नींद से उठना कोई आसान न था,
ہم تو محشر میں بھی تجھے دیکھنے آئے ہوئے ہیں. میدان محشر میں بھی وہاں وہ کسی نے کہا تھا نا، ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا، پھر اوڑھ کر کالی کملی وہ آ جائیں گے اور سارے محشر کا نقشہ ہی بدل جائے گا. تو حضور کے ساتھ رشتہ حساس ہے، امت کی تڑپ، امت کا پیار. ہمیں نہ اس رشتے کو حساس کرنا چاہیے، اس کی حساسیت کو سمجھنا. حضور بھی امت کے ساتھ جو رشتہ رکھتے ہیں وہ حساس رکھتے ہیں. آپ کو درجنوں حدیثیں ملیں گی کتب احادیث میں. میرا اور آپ کا کسی کام کو جی چاہتا ہے نا، جی چاہتا ہے تو پھر وہ کام ہم چھوڑتے نہیں. جی جو چاہتا ہے. کسی کام کو دل کر رہا ہے تو پھر لوگ کسی کی پرواہ نہیں کرتے، وہ جو دل کرتا ہے وہی کرتے. اور آپ کو درجنوں حدیثیں ملیں گی. حضور فرماتے ہیں میرا دل کرتا تھا میں ہر وضو کے ساتھ مسواک ضروری قرار دے دوں. تمہیں تکلیف ہوگی لہٰذا میں یہ نہیں کرتا. فرمایا دل کرتا تھا امت پر تہجد کی نماز ضروری قرار دے دوں. معنی کیا ہے؟ حضور فرماتے ہیں دل کرتا تھا پر میں نے اپنی چاہت نہیں دیکھی، تمہاری نیند دیکھی ہے. اللہ کے محبوب فرماتے ہیں مصلی پہ کھڑا ہوتا ہوں، دل کرتا ہے لمبی نماز پڑھاؤں، لمبی اللہ کی نماز. لیکن کریم فرماتے ہیں کہ پیچھے سے کسی بچے کے رونے کی آواز آتی ہے، کسی کمزور کی آواز آ جاتی ہے تو میں رب کی نماز مختصر کر دیتا ہوں، امت کا خیال کرتا ہوں. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نبیوں کے لیے منبر بچھائے گا. یہاں جن لوگوں کی سیٹیں لگی ہوئی ہوتی ہیں ان کو سیٹ کے بغیر بیٹھنا پڑ جائے وہ ناراض ہو جاتے ہیں. آپ وی آئی پی مہمانوں کو اسٹیج پہ نہ بٹھائیں تو ہو سکتا ہے شکوہ شروع ہو جائے کہ جناب دیکھو نا جی آپ نے تو عزت ہی نہیں دی. جب کسی کی کرسی بچھی ہو تو وہ کچھ چھوڑتا ہے؟ بلکہ لوگ تو کرسی پہ اپنا تھیلا رکھ دیتے ہیں، کہتے ہیں میری کوئی کرسی چھین نہ لے. حضور فرماتے ہیں قیامت میں نور کے ممبر بچھے ہوں گے، ہر نبی ممبر پہ ہوگا. لیکن یہ لفظ سنو گے تو مچل جاؤ گے. حضور فرماتے ہیں میرا ممبر خالی ہوگا. یا رسول اللہ جب نبیوں کے لیے نور کے ممبر بچھے تو آپ کا کیوں خالی ہے؟ رشتہ حساس ہے نا. تو حضور فرمانے لگے سب نبی ممبروں پہ بیٹھیں گے اور میں سجدے میں گر کے کہوں گا یا اللہ میری امت کو معاف کر دے، یا اللہ معاف فرما دے میری امت کو. معنی کیا ہے؟ اس موقع پر بھی یہ دیکھیں، آپ بات کو سمجھیں، کچھ رشتوں میں حساسیت ہے. امت کے ساتھ حضور کا رشتہ حساس ہے. اسی طرح پھر غلام بھی حضور کے ساتھ جو پیار کرتے ہیں وہ حساسیت والا کرتے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حضور کی بارگاہ میں شکایت لے کر کے آئے، یا رسول اللہ ابوبکر میں تھپڑ مارا ہے. تو حضور سید عالم علیہ السلام کے ارد گرد صحابہ موجود تھے. جناب صدیق اکبر اپنے مزاج کے لحاظ سے، طبیعت کے لحاظ سے نرم دل آدمی تھے. ابوبکر میں تھپڑ مارا ہے، لوگ پریشان ہو گئے. حضور نے فرمایا بلائیے. جناب صدیق اکبر کو بلایا گیا، سامنے کھڑے ہیں، گردن جھکائی ہے. فرمایا ابوبکر یہ تم نے کیا کیا؟ لوگوں کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تم نے والد کو تھپڑ مارا ہے. چپ ہے جناب صدیق، گردن مبارک جھکائی ہوئی ہے. پھر حضور نے فرمایا ابوبکر آپ نے والد کو مارا ہے، یہ کیا کیا؟ تھوڑی دیر کے بعد جب انہوں نے سر اٹھایا تو آنکھوں میں آنسو تھے. عرض کرنے لگے یا رسول اللہ میرا باپ مجھے خنجر سے کاٹ بھی دیتا تو میں اف نہ کرتا، پر آج اس نے آپ کے بارے میں بات کی ہے. یا رسول اللہ یہ شکر کرے میرے ہاتھ میں تلوار نہیں تھی، تلوار نہیں تھی میرے ہاتھ، آپ کے بارے میں بات کرتی. یہ رشتہ حساس ہے.